पार्लियामेंट्री इलेक्शंस में चौंका देने वाले नताइज के बाद भाजपा भी पसमानदा तबकात को बहलाने, उनको फुसलाने और अपनी तरफ राग़िब करने की कोशिशों में लगी हुई है। नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं व्यूज़ ऑन न्यूज़ ज़हीमुद्दीन अहमद के साथ। कुछ अरसे से ज़ात पात पर मबनी मरदमशुमारी का मुतालबा बड़ा ज़ोर शोर से उठाया जा रहा है। नीतीश बाबू का भी देरीना मुतालबा है कि मुल्क भर में ज़ात पात पर मबनी मरदमशुमारी होनी चाहिए। इन्होंने बिहार में ज़ात पात पर मबनी सर्वे भी कराया है। कांग्रेस ने अपने इंतखाबी मंशूरी यानी मैनिफेस्टो में इसका वादा भी किया है कि वो ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी कराएगी। पार्लियामेंट में राहुल गांधी ने बड़ी शद्दत के साथ ये बात कही कि ज़ात पात पर मबनी मरदमशुमारी होकर रहेगी। अब सवाल ये उठता है कि ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी क्यों ज़रूरी है। 1990 की दहाई में जब ज़ात पर मबनी सियासत शुरू हुई और अपने उरूज पर थी, तो ये वो वक्त था जब मंडल कमीशन के निफाज की बातें चल रही थी। उसी दहाई में कमंडल की सियासत को जन्म दिया गया। वही कमंडल जो हिंदू मजहबी शराफ्त की अलामत बन गई और इसी दौर में भारतीय जनता पार्टी यानी भाजपा और उसी कबील के दीगर हिंदुत्ववादी ग्रुपों का उरूज भी हुआ। ये हिंदुत्व ग्रुप हिंदुओं की शनाख्त के मसाइल लेकर उठे। ख़ास तौर पर राम जन्मभूमि तहरीक शुरू हुई और इसको पूरे मुल्क में फैला दिया गया। अब वो सारे वाक़यात आप जानते हैं। चुनांचे कमंडल की सियासत मंडल की सियासत के ख़िलाफ़ एक ताकतवर हथियार बनकर खड़ी हो गई, जिसने ज़ात पात की शनाख्त पर मजहबी हैसियत को तरजीह दी गई। और यही वो मजहबी हैसियत है जो भाजपा की असल जान है। इसके बग़ैर वो सियासत कर ही नहीं सकती। चूँकि ज़ात पात बीजेपी और हिंदुत्ववादी ग्रुपों की मजहबी सियासत में बड़ा रोड़ा बनी हुई थी, तो इसीलिए उसके ख़िलाफ़ कमंडल की सियासत शुरू की गई। अगर मंडल की सियासत मजबूत होती तो कमंडल की सियासत कभी मैदान में टिक ही नहीं पाती और यूँ बीजेपी और उसी कबील के हिंदुत्ववादी ग्रुप मजबूत नहीं हो पाते। यही वजह है कि बीजेपी ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी की शदीद मुखालिफ रही है, क्योंकि बीजेपी को अपर कास्ट या बनिया पार्टी कहा जाता है। 2021 में सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस कराने की बात आई थी तो मरकज़ी हुकूमत इस ख्याल को यकसर मुस्तरद कर देती है। उस वक्त मरकज़ी हुकूमत ने कहा कि इस तरह की मरदमशुमारी कराने में बड़े इंतज़ामी चैलेंजेस है और ये एक बोझल अमल है। SC/ST की रिवायती मरदमशुमारी के बजाय इस तरह की मरदमशुमारी कराना हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल काम है। हुकूमत ने बहुत से इंतज़ामी, ऑपरेशनल और लॉजिस्टिक चैलेंजेस का हवाला दिया था। हिंदी बेल्ट की रियासतों में ज़ात पात की मरदमशुमारी का मुतालबा ज़्यादा है, जहां बीजेपी पसमानदा ज़ातों के बलबूते पर अपनी सियासत चमकाती रही है। अपोजिशन पार्टियों का ख्याल ये है कि बीजेपी से उन्हें पसमानदा ज़ात के वोटों के एक बड़े हिस्से को अलग करके अपनी तरफ राग़िब करने से उसके जीतने के इम्कानात और उसकी सियासत के इम्कानात बढ़ जाएंगे। ख़ास तौर पर समाजवादी पार्टी यानी SP और राष्ट्रीय जनता दल RJD और जनता दल यूनाइटेड यानी नीतीश बाबू की पार्टी, ये सारी पार्टियाँ जो ट्रेडिशनली पसमानदा तबक़ात की नुमाइंदा पार्टियाँ मानी जाती है, इन पार्टियों ने भी पसमानदा ज़ातों की फलाह व बहबूद से ज़्यादा अपने वोट बैंक को मुस्तहकम करने पर ही इन्होंने तवज्जो दी है और इसीलिए ज़ात पात पर मबनी मरदमशुमारी को एक स्ट्रेटेजिक मूव के तौर पर देखती है। पार्लियामेंट्री इलेक्शंस में चौंका देने वाले नताइज के बाद, यानी जो अभी पार्लियामेंट्री इलेक्शंस हुए थे उसके बाद भाजपा भी पसमानदा तबक़ात को बहलाने, उनको फुसलाने और अपनी तरफ राग़िब करने की कोशिशों में लगी हुई है। क्योंकि जो हिंदुत्व का नारा था और जो राम जन्मभूमि का नारा था वो अब फीका पड़ चुका है।
اب اس میں کوئی زیادہ کشش باقی نہیں رہی ہے، عوام کو ان مسائل سے روٹی ملنے سے تو رہی۔ اسی لیے بی جے پی اب پسماندہ طبقات کا رخ کر رہی ہے۔ ہریانہ میں اس سال کے آخر میں انتخابات ہونے والے ہیں، اسی لیے بھاجپا نے کریمی لیئر کی جو حد تھی، یعنی جو لمٹ تھی، اس کو 6 لاکھ سے بڑھا کر 8 لاکھ روپے کر دیا ہے، اور اس میں او بی سی کے لیے تنخواہوں اور زراعت سے حاصل ہونے والی آمدنی کو بھی شامل نہیں کیا گیا ہے۔ ذات پات پر مبنی مردم شماری کرانا ایک پنڈورا باکس کھولنے کے برابر ہے۔ یہ ایک ایسا مطالبہ ہے جو ویلفیئر پولیٹکس کو غیر یقینی صورتحال سے دوچار کر دے گا۔ اس کے اثرات نہ صرف پولیٹیکل پارٹیز پر پڑیں گے بلکہ سماج پر بھی اس کے غیر معمولی اثرات مرتب ہوں گے۔ سیاسی وفاداریاں تبدیل ہوں گی، ایک ایسا سیاسی طوفان برپا ہوگا کہ پارٹیاں اسے سہار نہیں پائیں گی۔ نتیش بابو ذات پر مبنی مردم شماری کئی سال سے اس کا مطالبہ کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے بی جے پی کے ساتھ پھر سے اتحاد کر لیا ہے۔ اس صورتحال میں ان کی پارٹی پر سوال اٹھنا لازمی ہے۔ ذاتوں کے تناسب سے تحفظات کے مطالبے پر ان کا موقف اب کمزور نظر آ رہا ہے۔ ذاتوں کے تناسب سے تحفظات ان کا دیرینہ خواب تھا، لیکن بھاجپا اس کی سرے سے مخالف رہی ہے۔ آگے صورتحال کیا ہوگی یہ دیکھنا دلچسپی سے خالی نہیں رہے گا۔ 2022 میں بہار حکومت نے ذات پر مبنی سروے کرایا۔ یہ ایک قابل ذکر پہل تھی۔ اس سروے پر 500 کروڑ روپے خرچ ہوئے۔ اس جامع سروے سے پتہ چلا ہے کہ بہار میں 214 مختلف ذاتیں پائی جاتی ہیں۔ اس میں بڑے اہم انکشافات سامنے آئے ہیں۔ اس سے آبادیاتی ساخت کا پتہ چلا ہے۔ بہار کی آبادی میں دیگر پسماندہ طبقات یعنی او بی سی 27% ہے، اور انتہائی پسماندہ طبقات یعنی ای بی سی 36% ہے، جو کہ بہار کی آبادی کا جملہ 63% بنتے ہیں۔ اعداد و شمار سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ درجہ فہرست ذاتیں یعنی ایس سیز آبادی کا تقریباً 20% ہے، یعنی 2.6 کروڑ، جبکہ درجہ فہرست قبائل یعنی ایس ٹیز 1.5% یعنی 22 لاکھ ہے۔ اس سروے کی بنیاد پر 9 نومبر 2023 کو بہار اسمبلی نے متفقہ طور پر یونانیمسلی پسماندہ طبقات، انتہائی پسماندہ طبقات، درجہ فہرست ذاتوں اور درجہ فہرست قبائل کے لیے ریزرویشن کے موجودہ 50% سلیب سے بڑھ کر 65% کرنے کا بل منظور کر لیا، جس میں انتہائی پسماندہ طبقے یعنی ای بی سی کا کوٹا 18% سے بڑھا کر 25% کر دیا گیا، جبکہ پسماندہ طبقے یعنی بی سی کے دیگر طبقات جن کا ریزرویشن 12% تھا اس کو بڑھا کر 18% کر دیا گیا۔ درجہ فہرست ذاتیں یعنی ایس سیز کے لیے 16% سے بڑھا کر 20% ریزرویشن کر دیا گیا، اور قبائل کے لیے یعنی ٹرائبلز کے لیے کوٹا 18% سے بڑھا کر 25% کر دیا گیا۔ بہار کی صورتحال سے ملک کی دیگر ریاستوں کا بھی اندازہ بآسانی لگایا جا سکتا ہے۔ یو پی اور مدھیہ پردیش جیسی بڑی ریاستوں میں ذاتوں کی صورتحال بہار سے کچھ مختلف نہیں ہوگی۔ ملک کی حقیقی صورتحال سے واقف ہونے کے لیے اور آبادی کے تناسب سے تحفظات فراہم کرنے کے لیے ذات پات پر مبنی مردم شماری کرانے میں کوئی مضائقہ نہیں ہونا چاہیے۔ سامعین، فی الحال اتنا ہی، پھر ہوگی ملاقات کسی نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے مشوروں سے بھی ہمیں نوازیں۔